अस्सलाम दोस्तों, शर्बी मौजूद में खुश आमदीद। 10 निकाती आसिम डॉक्ट्रिन की तकरीब रूनुमाई हो गई है जनाब, और इस तकरीब रूनुमाई में जनरल आसिम मुनीर साहब की तरफ से वाज़ेह तौर पर इस बात का पैगाम दे दिया गया है कि जनाब अब किसी के साथ नरमी होगी और ना ही नरमी बरतने की इजाज़त होगी। सबका एहतसाब होगा, सबका हिसाब होगा, सरेआम होगा, और मुल्क की तरक्की में रुकावट पैदा करने वालों को कड़ी से कड़ी सज़ा दी जाएगी। और अब किसी को सियासी अदम इस्तेहकाम पैदा करके मईशत के रास्ते में रोड़े अटकाने की भी इजाज़त नहीं दी जाएगी। 2 दिन 2 मुलाकातें, जनरल आसिम मुनीर और पाकिस्तान की ताजर बरादरी, ये है जनाब सारे का सारा निचोड़। क्योंकि इससे पहले अगर आपको याद हो, तकरीबन कोई 1-1.5 महीना पहले कराची के अंदर जो 50 के करीब बिजनेस कम्युनिटी से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद की जनरल आसिम मुनीर साहब से मुलाकात हुई थी, और उस मुलाकात में भी जनरल आसिम मुनीर साहब की तरफ से इस बात का इजहार किया गया था कि वो पाकिस्तान की मईशत को ट्रैक पर डालने के लिए हर मुमकिन किरदार अदा करने के लिए तैयार हैं। और ये वो वक्त था जब शहबाज शरीफ साहब की हुकूमत IMF के साथ प्रोग्राम करने के लिए सर धड़ की बाजी लगा रही थी, और उनकी ये ख्वाहिश थी और कोशिश भी थी कि किसी ना किसी तरीके से पाकिस्तान IMF के प्रोग्राम में आ जाए, ताकि दोस्त ममालिक की तरफ से पाकिस्तान की इमदाद का जो रास्ता है, जो विंडो ऑफ अपॉर्चुनिटी है, वो किसी ना किसी तरीके से खुल जाए। अब वो विंडो ऑफ अपॉर्चुनिटी खुलती हुई नजर आ रही है, बल्कि वो विंडो ऑफ अपॉर्चुनिटी खुल गई है, क्योंकि गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान IMF के साथ प्रोग्राम में आ गई है। गुज़िश्ता 2 दिन में 2 मुलाकातें हुई। एक चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल आसिम मुनीर साहब से कराची में, जो कराची की बिजनेस कम्युनिटी है, उसकी दूसरी मुलाकात हुई, और इस मुलाकात में जनरल आसिम मुनीर साहब की तरफ से उसी मौक़िफ़ का इजहार किया गया जिसका वो पहले भी जिक्र कर चुके हैं। और उनका ये मानना था कि जनाब हम जो है वो मईशत को बचाने के इनकलाबी मिशन पर काम कर रहे हैं, और हम मईशत को बचाएंगे, और उसके लिए ज़रूरी है कि पाकिस्तान से टैक्स चोरी का जो कल्चर है उसको ख़त्म किया जाए, स्मगलिंग का नेटवर्क ख़त्म किया जाए, और नॉन फाइलर इकॉनमी जो है वो उसका रास्ता रोका जाए। और उन्होंने फिर अपनी जो तरजीहात हैं उससे बिज़नेस कम्युनिटी को आगाह किया। दूसरी इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट हुई है वो कल रात हुई है। कल रात को कोर कमांडर ऑफिस जो है लाहौर का, जो कोर हेडक्वार्टर जिसको कहा जाता है, कोर हेडक्वार्टर लाहौर में जनरल आसिम मुनीर साहब के दौरे लाहौर के मौके पर लाहौर की बिजनेस कम्युनिटी की मुलाकात हुई है। और लाहौर चैम्बर के प्रेसिडेंट काशिफ अनवर साहब की क़यादत में वफ्द ने मुलाकात की है चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ से, और इस मुलाकात में जनरल आसिम मुनीर साहब की तरफ से 10 निकाती डॉक्ट्रिन का बाज़ाब्ता तौर पर ऐलान किया गया है। और काशिफ अनवर साहब ने इस मुलाकात के बाद जो लाहौर चैम्बर की तरफ से इलामिया जारी किया है, उसके अंदर भी उन्होंने इस बात का इजहार किया है कि चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ नॉन फाइलर इकॉनमी और स्मगलिंग की रोकथाम को खात्मे के लिए यकसू हैं। और फिर मुख्तलिफ ज़राए से जब इस हवाले से मुलाकात के हवाले से जब कुछ इन्फॉर्मेशन हासिल करने की कोशिश की गई, तो फिर इस बारे में पता चला कि जनाब ये जो मुलाकात थी, इस मुलाकात में इकॉनमी की रिवाइवल के लिए जो पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट है, पाकिस्तान का सबसे ताकतवर इदारा है, उसने एक वाज़ेह रोड मैप उसका तयन कर रखा है। और इस रोड मैप में एक चीज़ की सबसे ज़्यादा अहमियत है, और वो है इस्तेहकाम। और उनका ये मानना है कि सियासी इस्तेहकाम इसके लिए ज़रूरी है, और सियासी इस्तेहकाम के लिए ज़रूरी है कि किसी भी शरपसंदी की, चाहे वो सियासी हो, चाहे वो किसी मुल्क दुश्मन अनासर की तरफ से हो, उसका रास्ता रोका जाएगा, और फिर सब यकसू होकर पाकिस्तान की मईशत को ट्रैक पे डालने के लिए काम करेंगे। और इस बात का भी जिक्र किया गया है इस 10 निकाती एजेंडे में, और फिर इसके ऊपर कुछ पेशरफ्त हुई है, वो भी मैं आपको बताऊंगा। ये जो 10 निकाती एजेंडा है, या जिसको मैं कहता हूँ कि ये आसिम डॉक्ट्रिन है, ये अगर आप इस पर गौर करें तो आपके सामने ज़रा थोड़ी सी सूरत हाल वाज़ेह हो जाएगी कि इस वक्त क्या हो रहा है हमारे पॉलिटिकल फ्रंट पे और हमारी माशी फ्रंट पे, कौन कौन सी पेशरफ्त होने के इम्कान हैं। इस 10 निकाती डॉक्ट्रिन का पहला नुक्ता है करप्शन का खात्मा और करप्ट अनासर की बेखनी और उनके खिलाफ सख्त तरीन ऑपरेशन। और गुज़िश्ता चंद रोज़ में
اگر آپ غور کریں تو ہمیں مختلف علاقوں سے اس طرح کی خبریں موصول ہو رہی ہیں کہ جناب ایک کریک ڈاؤن ہے جس کا آغاز کیا جا رہا ہے. اور اگر آپ کو یاد ہو تو ان سائٹ کے اسی پلیٹ فارم سے کل بھی اور اس سے پہلے بھی یہ خبریں آپ تک پہنچائی گئی تھیں کہ خاص طور پر سندھ میں کچھ آپریشنز کیے جا رہے ہیں اور ان آپریشنز میں جو سرکار کا پیسہ ہے اس کو اڑانے کے الزام میں کچھ پولیٹیکل شخصیات اور ان کے ساتھ دینے والے بیوروکریٹس کے ارد گرد جو گھیرا ہے وہ تنگ بھی کیا جا رہا ہے اور تقریباً 68 افراد کے نام نو فلائی لسٹ میں شامل کیے گئے ہیں. جنرل عاصم منیر صاحب نے اس بات کی تصدیق کی ہے کہ جناب یہ والا جو نقطہ ہے پاکستان کے عوام کی خون پسینے کی کمائی سے اکاؤنٹس بھرنے والا، تہہ خانے بھرنے والا، جیبیں بھرنے والا، پیٹ بھرنے والا، اس کو کسی بھی صورت معاف نہیں کیا جائے گا اور ان کے حلق میں پیسے وہ ہاتھ ڈال کر پیسے نکلوائے جائیں گے. اور یہ یقینی طور پر ایک بہت ہی بڑا اور بہت ہی مناسب جو ہے وہ اقدام ہوگا. دوسرا نقطہ جو عاصم ڈاکٹرین کا سامنے آ رہا ہے وہ یہ ہے کہ بلیک مارکیٹنگ اور خاص طور پر ڈالر کی بلیک مارکیٹنگ اور ڈالر کی ہیجنگ یعنی اس کی ذخیرہ اندوزی. اور یہ بات بھی سب کو معلوم ہے چونکہ پاکستان کے اندر IMF کے پروگرام کی وجہ سے ڈالر کو فری فلوٹ کی اجازت ملی ہے. ڈالر کی قیمت کا تعین مارکیٹ فورسز کریں گی اور اس کے اندر گورنمنٹ کا کسی طرح کا کوئی رول نہیں ہوگا کہ وہ ڈالر کی قیمت کو کم کرنے کے لیے جو ٹیکٹس ہیں وہ استعمال میں لے کے آئے گی، جس کی وجہ سے پاکستان میں چونکہ کارٹلائزیشن بہت زیادہ ہے، یہاں پر یہ جو بڑے بڑے مگرمچھ ہیں یہ ان کی کوشش ہوتی ہے کہ ہر ایک موقع سے فائدہ اٹھایا جائے، جس کے نتیجے میں ڈالر کی ہیجنگ یعنی اس کی ذخیرہ اندوزی کی جاتی ہے، مارکیٹ کے اندر ڈالر کی قلت کو پیدا کیا جاتا ہے، جس کے نتیجے میں ڈالر کی قیمت بڑھ جاتی ہے اور یہ لوگ راتوں رات اربوں روپے کا پروفٹ جو ہے وہ حاصل کرتے ہیں. اور میں اس حوالے سے ایک جو ہے وہ ذکر کروں گا. میری کچھ روز پہلے ملاقات ہوئی تھی لاہور چیمبر کے ہی پریزیڈنٹ سے جناب کاشف انور سے اور ان کے ساتھ ہونے والی جو گفتگو ہے وہ میں نے آپ کے ساتھ شیئر بھی کی تھی. وہاں پر جو آف کیمرہ کچھ گفتگو بھی ہوئی تھی اور اس گفتگو میں اس بات کا ذکر بھی سامنے آیا تھا کہ لاہور کے اندر بھی کچھ ایسی جگہیں ہیں، کچھ ایسے گھر ہیں جن کی جو بیسمنٹس ہیں وہ ڈالرز سے بھری پڑی ہیں. اور یہ بات کہی گئی تھی اس وقت میری موجودگی میں کہ جناب اگر گورنمنٹ چاہے، سرکار چاہے تو وہ نشاندہی بھی کی جا سکتی ہے اور ڈالرز وہاں سے برآمد بھی کیے جا سکتے ہیں. اس بات کا مطلب یہ ہے کہ یہ جو ڈالر کی ذخیرہ اندوزی ہے یہ ایک باضابطہ کاروبار کی جو ہے وہ شکل حاصل کر گئی ہے، لیکن اس کا خمیازہ مجھے اور آپ کو بھگتنا پڑتا ہے کیونکہ جب ڈالر کی شارٹیج ہوگی ڈالر کی قیمت بڑھے گی، ڈالر کی قیمت بڑھے گی تو اس کا دباؤ پاکستان کی اکانومی پہ آئے گا. جب وہ پاکستان کی اکانومی پہ آئے گا تو ایک جانب ہمارے جو قرضے ہیں اس کی شرح میں اضافہ ہوگا اور دوسری جانب ہمیں اضافی پیسے ادا کرنے پڑیں گے، چاہے وہ بجلی کی خریداری ہے چاہے وہ پیٹرول کی خریداری ہے، کیونکہ ہر ایک چیز کی قیمت جو ہم نے خریدنی ہے وہ ڈالرز میں ادا کرنی ہے. لہٰذا اس کا جو نقصان ہے وہ ہمیں بھگتنا پڑ رہا ہے. اور اسی سے منسلک تیسرا نقطہ ہے ڈالر کی سمگلنگ. یہ بات بھی سامنے آئی تھی کہ پاکستان سے جو ڈالر ہے وہ سمگل کیے جا رہے ہیں افغانستان. یہ بات اپنی جگہ پر درست ہے کہ ڈالر کی قیمت افغانستان میں پاکستان کی نسبت کم ہے اور اس کی وجہ یہ ہے کہ وہاں پر ڈالر پاکستان سے سمگل کر کے آ رہا ہے اور اس ڈالر کے اگینسٹ وہ اپنی کرنسی کو مستحکم کر رہے ہیں کیونکہ ان کے پاس تو ڈالر کمانے کا کوئی طریقہ کار نہیں ہے. وہ تو کون سی انٹرنیشنل ٹریڈ کر رہے ہیں، وہاں پر تو امریکن سینکشنز لگی ہیں اور نہ وہ ڈالرز منگوا سکتے ہیں نہ وہ ڈالرز کما سکتے ہیں. لہٰذا جو پاکستان سے ڈالر وہ سمگل کر کے اپنے ملک لے کے جاتے ہیں اسی ڈالر کی بیس کے اوپر وہ اپنی اکانومی کو پیروں پر کھڑا بھی کر رہے ہیں اور اپنی افغان کرنسی کو طاقتور بھی بنا رہے ہیں اور یہاں سے حاصل کیے جانے والے ڈالرز
کہ एवज़ वो इंटरनेशनल ट्रेड भी हमारे ही रूट से कर रहे हैं, यानी हमारे ही कंधे पर बंदूक का रखकर चला भी रहे हैं और हमारी मीशत को तबाह भी कर रहे हैं। और आर्मी चीफ का ये कहना है कि जनाब इस स्मगलिंग को काबू में भी लाया जाएगा और पाकिस्तान की मीशत पर बोझ बनने वाले गैर कानूनी तौर पर मुकीम अफ़गान बशिंदों को वापस उनके मुल्क में धकेला भी जाएगा, क्योंकि ये लोग पाकिस्तान के अंदर बदअमनी का एक बहुत बड़ा ज़रिया भी हैं। और स्मगलिंग, और ख़ास तौर पर चौथा नुक्ता इसी स्मगलिंग के बारे में है जो इसी बॉर्डर के ज़रिए यानी अफ़गान बॉर्डर के ज़रिए भी होती है और ईरान बॉर्डर के ज़रिए भी होती है। और ये जो ब्लैक इकॉनमी है इसका दारोमदार ज़्यादातर इन्हीं बॉर्डर्स के ऊपर होता है, ईरान के बॉर्डर के ज़रिए या अफ़गानिस्तान के बॉर्डर के ज़रिए, और इसी जो है इसको रोकना पड़ेगा। जबकि अंदरून मुल्क खसारे में चलने वाले जो इदारे हैं उनकी निजकारी की जाएगी, और ख़ास तौर पर वो इदारे जहां पर सियासी भर्तियों ने उनका बेड़ा गर्क किया, चाहे वो PIA है या चाहे वो पाकिस्तान स्टील्स मिल है या वो रेलवे है, वो तमाम इदारे जहां जहां पर सियासी भर्तियां की गई और उनका बेड़ा गर्क किया गया, उन इदारों से का जो फोरेंसिक ऑडिट है वो कराया जाएगा और इन इदारों का जो बोझ है, जो इजाफी भर्तियां या सियासी भर्तियां करके बढ़ाया गया था, इस बोझ को कम किया जाएगा ताकि ये इदारे फ़ाल हो सके और वो तमाम इदारे जो गैर मुनाफा बख्श हैं उनको निजी शोबे की तहवील में दे दिया जाएगा ताकि अरबों रुपए इन बंद और गैर फ़ाल इदारों के ऊपर खर्च ना करने पड़ें। अलबत्ता ये बात बहुत ही क्लैरिटी के साथ इस डॉक्ट्रिन में वाज़े की गई है कि अगले 3 वर्षों में पाकिस्तान में $100 अरब की इन्वेस्टमेंट आएगी। जनरल आसिम मुनीर साहब ने इस बात की यकीन दहानी कराई है पाकिस्तान की बिजनेस कम्युनिटी को, और उनका ये कहना है कि ये जो $100 अरब की इन्वेस्टमेंट आएगी और इसमें से मेजर चंक अगले 365 दिन के अंदर यानी 1 साल के अंदर आएगा और तकरीबन $75 बिलियन की इन्वेस्टमेंट होगी, तो उसके नतीजे में पाकिस्तान में एक जानिब डॉलर की कीमतों की कमर टूटेगी, डॉलर की कीमत नीचे आएगी, पाकिस्तान की करेंसी जो है उसकी कदर में इजाफा होगा। ना सिर्फ ये सब कुछ होगा बल्कि पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट आने से यहाँ पर कारोबार के मौके भी बढ़ेंगे, ज़राए आमदन में भी इजाफा होगा और उसके साथ साथ बेरोज़गारी की शरह में कभी से लोगों की कुव्वत ख़रीद में भी इजाफा होगा, जिसकी वजह से नॉर्मलाइजेशन ऑफ द इकोनॉमी की राह हमवार होगी। और उसी के नतीजे में अगले 3 साल में पाकिस्तान के अंदर जो सरमायाकारी है वो $100 अरब से तजावुज़ करेगी, जबकि पाकिस्तान की एक्सपोर्ट्स में भी नुमाया इजाफा होगा। और उनका ये मानना है कि अगले 3 साल में पाकिस्तान की मजमूई एक्सपोर्ट्स को कोशिश करके तकरीबन $70 बिलियन के लेवल पर लेके जाया जाएगा, जो मेरा ख्याल है कि एक बहुत बड़ा पेशरफ्त हो सकती है। लेकिन उनका ये भी मानना है कि जनाब इसके लिए पाकिस्तान में सियासी इस्तेहकाम ज़रूरी है, और सियासी इस्तेहकाम के लिए ज़रूरी है कि अमल दरामद किया जाए उन तमाम पैरामीटर्स पर, उन तमाम गाइडलाइंस के ऊपर जो जारी की जा रही हैं। इसका मतलब ये है कि किसी के लिए कोई माफ़ी नहीं, किसी को जो है खुल खेलने की इजाज़त नहीं दी जाएगी, और चाहे वो मीडिया है, चाहे वो पॉलिटिशियंस हैं, चाहे वो ब्यूरोक्रेसी है, तमाम के तमाम इदारे इस तरह काम करेंगे कि वो एक दूसरे के साथ इंटरलिंक्ड होंगे, लेकिन किसी ऐसी सिचुएशन को जन्म नहीं लेने देंगे जिसके नतीजे में जो लोगों के अंदर एक एंजाइटी के जो है वो क्रिएट हो और उसके नतीजे में अदम इस्तेहकाम की फ़िज़ा हो, मार्केट इकॉनमी इसके ऊपर जो है वो शटर करे या उसके अंदर खौफ की कैफियत पैदा हो। इस तरह का कोई भी काम करने की इजाज़त नहीं दी जाएगी। और ये बात मैं आपको बड़ी ज़िम्मेदारी के साथ बता रहा हूँ, बल्कि मारूफ एंकर पर्सन जनाब हफीज़ुल्लाह नियाज़ी साहब ने इस हवाले से गुफ्तगू की है, और हफीज़ुल्लाह नियाज़ी साहब का एक वीडियो क्लिप इस वक्त मौजूद है जिसमें वो इस बात का इजहार कर रहे हैं कि फ़ौजी क़यादत ने ये बात उनको वाज़े तौर पर बताई है कि पाकिस्तान को की मईशत को अगर आगे लेके जाना है, पाकिस्तान को एक वाएबल मुल्क के तौर पर लेके आना है सामने, तो फिर नवाज शरीफ ज़रूरी है। ये बात कही गई है। और उनका ये भी मानना है कि वो तमाम दोस्त ममालिक जो पाकिस्तान में सरमायाकारी करने चाह रहे हैं, उनकी तरफ से भी इस बात की ख्वाहिश का इजहार किया गया है
کہ پاکستان کے اندر ایک ایسی قیادت ہونی چاہیے جو بزنس فرینڈلی ہو. لہٰذا جو نواز شریف صاحب ہیں وہ ایک پولیٹیکل حقیقت کے طور پر سامنے آ رہے ہیں اور پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ میں نواز شریف صاحب کی جو قبولیت ہے اس میں اضافہ ہو رہا ہے. میں یہاں پر آپ کو یہ بات بھی بتا دوں کہ نواز شریف صاحب کی بھی حالیہ دنوں میں سعودی عربین اتھارٹیز کے ساتھ بھی ملاقات ہوئی تھی, UAE کے حکام کے ساتھ بھی ملاقات ہوئی تھی, اور اب نواز شریف صاحب اسی مہینے میرا خیال ہے کہ 18 سپتمبر کے لگ بھگ وہ قطر کا دورہ کرنے جا رہے ہیں. سرکاری دورہ ہوگا یہ ان کا. سرکاری دورہ میں اس وجہ سے کہہ رہا ہوں کہ اگرچہ ان کے پاس کوئی آفیشیل پوزیشن نہیں ہے لیکن وہ قطر میں سرکاری مہمان ہوں گے, سرکاری پروٹوکول ان کو دیا جائے گا, VVIP گیسٹ کی حیثیت ہوگی ان کی, اور وہ جو قطری سرمایہ کار ہیں ان کے ساتھ بھی گفتگو کریں گے اور قطر کے حکمران خاندان کے ساتھ بھی ملاقاتیں کریں گے, اور اس کے نتیجے میں یہاں پر یہ جو $100 بلین کا جو ٹاسک ہے اس کو پورا کیا جائے گا. یہ ملاقات جو جنرل عاصم منیر صاحب کی ہوئی, اس ملاقات کے بعد میرا یہ ماننا ہے کہ عاصم منیر صاحب اور عاصم منیر صاحب کی زیر سربراہی جو ان کی اسٹیبلشمنٹ ہے, اور خاص طور پر یہ جو بزنس فیسیلیٹیشن کاؤنسل ہے, یہ اس بات پر کافی حد تک کنونسڈ ہے کہ ہمیں معیشت کے اوپر فوکس کرنا ہے, کیونکہ اگر ہم نے معیشت کو اسٹرینتھن نہ کیا, اس کو طاقتور نہ بنایا, تو ہماری اپنی بقا کے اوپر سوال ہو جائے گا. اور اس کے ساتھ ساتھ کل کی ملاقات کے حوالے سے جو میری مختلف لوگوں سے تھوڑا سا میں نے ان پٹ لیا ہے, یہ بات بھی سامنے آ رہی ہے کہ یہ جو مختلف حوالے سے گفتگو چل رہی تھی انتخابات کے التوا کے حوالے سے, فوجی قیادت اور اسٹیبلشمنٹ کی لیڈرشپ وہ کم از کم اس وقت انتخابات کے التوا کی خواہش نہیں رکھتے. ان کا یہ ماننا ہے کہ ہم انتخابات میں کسی طرح کی نہ رکاوٹ بنیں گے, نہ انتخابات کے نتائج کے اوپر کسی طرح کا اثر انداز ہونے کی کوشش کریں گے. البتہ یہ بات ضرور ہے کہ جو پاکستان کی عوام کا فیصلہ ہوگا ہمیں تسلیم بھی ہوگا, اور ہم اپنے اس ایجنڈے سے کسی بھی صورت پیچھے نہیں ہٹیں گے, اور منتخب حکومت جو بھی آئے گی اس کو اس بات پر کنونس کریں گے کہ انہوں نے بھی اسی ایجنڈے کے اوپر چلنا ہے, اور اس کے لیے چارٹر آف اکانومی کی بھی حوصلہ افزائی کی جائے گی. اس کا مطلب یہ ہے کہ حالیہ دنوں میں یہ جو ٹیمپٹاس ہو رہی ہے وہ جلد تھم جائے گی. حالیہ دنوں میں انتخابات کے حوالے سے جو چائے کی پیالی میں طوفان اٹھانے کی کوشش کی جا رہی تھی وہ تھم جائے گا. انتخابات کے لیے جو تاریخ کا تعین الیکشن کمیشن آف پاکستان کرے گا وہ فائنل ہوگا, اس پہ انتخابات ہوں گے, اور ان انتخابات کے نتائج کو تمام پولیٹیکل قوتیں تسلیم بھی کریں گی اور ان انتخابات کا خیر مقدم بھی کریں گی. اچھی خبریں ہیں پاکستان کی عوام کے لیے بھی اور پاکستان کی اکانومی کے لیے بھی اگر ان کے اوپر عمل درآمد ہو جائے, اور سب سے بڑھ کر یہ کہ عاصم منیر صاحب اگر اپنے اس 10 نکاتی ڈاکٹرن کے اوپر عمل درآمد کر گزریں اپنے اس ٹینیور میں, تو وہ یقینی طور پر پاکستان کے مسیحا کے طور پر ہی جانے جائیں گے. ادروائز پاکستان کے لوگ بڑے ظالم ہیں, وہ کسی کا لحاظ نہیں کرتے. دیکھنا یہ ہے کہ کیا یہ سب کچھ پائے تکمیل تک پہنچ جائے گا یا نہیں. خواہش تو یہ ہے کہ یہ پائے تکمیل تک پہنچے. اپنی رائے کو ضرور اظہار کیجیے گا. آپ کو بہت شکریہ. اللہ حافظ.